खुदा बाप और बेटे और उल कुदुस के नाम से आमीन। बहार कॉलोनी कोट लखपत लाहौर से मैं एंड्रू इसाक आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। मसीह में आप सब की सलामती हो। मेरे अजीज़ों, आइए हम खुदावंद अपने खुदा का शुक्र करें जिसने आज का ये खूबसूरत दिन हमारी ज़िंदगी में बढ़ा दिया। तो आइए अजीज़ों, हम आज के दिन का आगाज़ बाइबल मुक़द्दस में से पाकमा कैथोलिक कलीसिया की चुनी हुई तलावतों से करते हैं। मैं कुर्बानी नहीं बल्कि रहमदिली पसंद करता हूँ। हमारे लिए आज की पहली तलावत होशिया नबी की किताब उसका 5वां बाब 15वीं आयत से लेकर 6ठे बाब की 6ठी आयत तक। मैं रवाना हूँगा और अपनी जगह वापस चला जाऊँगा उस वक्त तक कि वो अपने गुनाहों का इकरार करेंगे और मेरे चेहरे के तालिब होंगे और अपनी तंगी के वक्त सरगर्मी के साथ मेरी तलाश करेंगे। आओ हम खुदावंद की तरफ रुजू करें, क्योंकि उसी ने फाड़ा है और वही हमें शिफा देगा, और उसी ने मारा है और वही हमारी मरहम पट्टी करेगा। 2 दिन के बाद वो हमें ज़िंदा करेगा और तीसरे दिन वो हमें उठा खड़ा करेगा ताकि हम उसके हुजूर ज़िंदा रहें। आओ हम इरफान हासिल करें, हम इरफान खुदावंद में तरक्की करें। उसका ज़हूर फजर की मानिद करीब है। वो हमारे पास बारिश की मानिद आएगा, यानी पहाड़ की बारिश की मानिद जो ज़मीन को सैराब करती है। ए इफ्राइम, मैं तुझसे क्या करूं? ए यहूदा, मैं तुझसे कैसे पेश आऊं? तुम्हारी दीनदारी अब्र फजर की मानिद है और सुबह की शबनम की तरह जाती रहती है। इसी सबब से मैंने उन्हें अंबिया के वसीले से तराशा है और अपने मुंह के कलाम से उन्हें कत्ल किया है। और मेरा अदल नूर की मानिद चमकेगा, क्योंकि मैं कुर्बानी नहीं बल्कि दीनदारी पसंद करता हूँ, और सोख्तनी कुर्बानियों को नहीं बल्कि खुदा शनासी को ज़्यादा चाहता हूँ। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस बरकत हो। खुदा का शुक्र हो। मैं कुर्बानी नहीं बल्कि रहमदिली पसंद करता हूँ। मेरे अज़ीज़ों, आइए हम खुदावंद अपने खुदा की हम्द व तारीफ़ करें। मैं आपके सामने पढ़ूंगा ज़बूर नंबर 51 उसकी 3री से 4थी और फिर 18वीं से 21वीं आयत तक। ए खुदा, अपनी रहमदिली के मुताबिक मुझ पर रहम कर और अपनी रहमतों की कसरत के मुताबिक मेरे गुनाह मिटा दे। मेरी बदी को अच्छी तरह से मुझसे धो डाल और मेरी खता से मुझे पाक कर। तू तो ज़बीहा पसंद नहीं करता, और अगर मैं सोख्तनी कुर्बानी भी दूं तो तू खुश नहीं होता। ए खुदा, शिकस्ता रूह मेरी कुर्बानी होगी। ए खुदा, तू शिकस्ता और खाक नशीन दिल को हकीर ना जानेगा। ए खुदावंद, अपने करम के मुताबिक सहून के साथ भलाई कर और यरूशलेम की दीवारों को असरे नौ तामीर कर। तब तू लायक कुर्बानियाँ, नजराने और ज़बीहे कबूल करेगा और तेरे मज़बा पर बछड़े चढ़ाए जाएंगे। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस बरकत हो। खुदा का शुक्र हो। नाराए हम्द। आज तुम अपने दिलों को सख्त ना करो बल्कि खुदावंद की आवाज़ सुनो। मेरे अज़ीज़ों, आइए हम आज का इंजीली इक़्तिबास सुनते हैं। इंजील मुक़द्दस बामुताबिक मुक़द्दस लूका उसका 18वां बाब 9वीं आयत से लेकर 14वीं आयत तक। फिर उसने बाज़ों के हक़ में जो अपने आप पर भरोसा रखते थे कि हम रास्तबाज हैं और दूसरों को नाचीज़ जानते थे, ये तमसील कही कि 2 शख्स हैकल में दुआ करने गए, एक फरीसी दूसरा मुहस्सिल। फरीसी खड़ा होकर अपने जी में यूं दुआ करने लगा कि ऐ खुदा, मैं तेरा शुक्र करता हूँ कि मैं बाकी आदमियों की तरह जो लुटेरे, जालिम, जिनाकार हैं या इस मुहस्सिल की मानिद नहीं हूँ। मैं हफ्ता में 2 बार रोज़ा रखता और अपनी सारी आमदनी पर दै यकी देता हूँ। मगर उस मुहस्सिल ने दूर खड़े होकर इतना भी ना चाहा कि आसमान की तरफ आंख उठाए, बल्कि छाती पीट पीट कर कहता था कि ऐ खुदा, मुझ गुनहगार पर रहम कर। मैं तुमसे कहता हूँ
کہ یہ شخص دوسرے کی نسبت راست باز ٹھہر کر اپنے گھر گیا، کیونکہ جو کوئی اپنے آپ کو بڑا بنائے گا وہ چھوٹا کیا جائے گا، اور جو اپنے آپ کو چھوٹا بنائے گا وہ بڑا کیا جائے گا۔ پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا ہم سب کے لیے باعث برکت ہو۔ خدا کا شکر ہو۔ خدا باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے آمین۔ مسیح میں آپ سب کی سلامتی ہو۔ آج کی تلاوتوں پر مختصر غور و غوص کے ساتھ میں اینڈرو اسحاق حاضر خدمت ہوں۔ میں قربانی نہیں بلکہ رحم دلی پسند کرتا ہوں۔ آج تم اپنے دلوں کو سخت نہ کرو بلکہ خداوند کی آواز سنو۔ محصل تو راست باز ٹھہر کر اپنے گھر گیا مگر فریسی نہیں۔ میرے عزیزو، ہم نے ابھی آج کی تینوں تلاوتیں سنی۔ ہوشیہ نبی کے صحیفے میں ہم نے سنا کہ خدا اپنی قوم کو کہتا ہے کہ تمہاری دینداری ابر فجر اور صبح کی شبنم کی طرح جاتی رہتی ہے۔ میرے عزیزو، ہم دعا کرتے ہیں، روزہ رکھتے ہیں، پاک ماس کی قربانی میں حاضر ہوتے ہیں، لیکن کیا یہ اعمال واقعی ہماری زندگی بدلتے ہیں کہ نہیں؟ یا پھر ہماری یہ نیکیاں بھی صبح کی شبنم کی مانند جاتی رہتی ہیں؟ کیا ہم عبادت کرنے کے بعد اپنے گناہوں، غلطیوں اور کوتاہیوں سے توبہ کرتے ہیں؟ اپنے دل سے نفرت اور کدورت کو نکالتے ہیں؟ اپنے دشمن کے لیے دعا کرتے ہیں؟ یا پھر اپنے ناراض بھائی یا رشتہ دار یا ہمسایہ سے دوبارہ میل کرتے ہیں؟ اگر نہیں تو ہماری نیکی اور راست بازی صرف عبادت کے وقت تک تھی، جو صبح کی شبنم کی مانند ذرا سی دھوپ نکلنے پر جاتی رہتی ہے۔ خداوند ہمارے خدا کو ہماری اس طرح کی نیکیاں، قربانیاں پسند نہیں، بالکل پسند نہیں، بلکہ خداوند خدا نے اپنے بندے ہوشیہ نبی کے وسیلے سے فرمایا، میں قربانی نہیں بلکہ رحم دلی پسند کرتا ہوں۔ میرے عزیزو، آج کی انجیلی تلاوت میں ہم نے فریسی اور محصل کی ہیکل میں حاضری اور دعا کرنے کے الفاظ اور طریقے کے بارے میں سنا۔ فریسی ہفتے میں 2 بار روزہ رکھنے اور اپنی ساری آمدنی پر دے یقی دینے، لٹیرا، ظالم اور زناکار نہ ہونے کے باوجود اس محصل سے جو چھاتی پیٹ پیٹ کر اپنے گناہوں کا اقرار کر رہا تھا، خدا سے رحم مانگ رہا تھا، زیادہ راست باز نہ ٹھہرایا گیا۔ میرے عزیزو، اس تمثیل میں فریسی کو ناراست نہیں ٹھہرایا گیا، کیونکہ روزہ رکھنا، دے یقی دینا، زنا نہ کرنا، ظلم نہ کرنا، لوٹ مار نہ کرنا اچھے اعمال ہیں اور اس کا اجر خداوند خدا دیتا ہے، مگر فریسی صرف اپنے آپ میں راست باز ٹھہر کر اور دوسرے کو ناراست جان کر محصل کے مقابلے میں نسبتاً کم راست باز ٹھہرا۔ راست باز دونوں ہی ٹھہرے، لیکن محصل راستی میں بازی لے گیا۔ میرے عزیزو، خداوند خدا کے حضور خالی ہاتھ جانا بھی شرعی طور پر غلط ہے۔ کچھ نہ کچھ نذرانہ اپنی مقدور بھر خدا کے حضور لے جانا اچھا ہے۔ یہ خدا کے حضور اپنے پیار کا اظہار اور قربانی ہے۔ لیکن اگر ہم صرف قربانی ہی کریں اور اپنے دل میں رحم پیدا نہ کریں، خدا شناسی، خدا خوفی نہ رکھیں، تو ہماری قربانیاں، ہماری نظریں، ہمارے چڑھاوے بے سود ہیں۔ آئیے عزیزو، ہم اپنے آپ کو جانچیں اور اپنے خدا سے کہیں کہ اے خدا، اپنی رحم دلی کے مطابق مجھ پر رحم کر، اپنی رحمتوں کی کثرت کے مطابق میرے گناہ مٹا دے، میری بدی کو اچھی طرح سے مجھ سے دھو ڈال۔ اے خدا، مجھے شکستہ روح اور خاک نشین دل عطا کر، تاکہ ہم اسی شکستہ روح اور خاک نشین دل کی قربانی خداوند اپنے خدا کے حضور گزرانے اور رحم دلی حاصل کر کے اپنے دل سے تمام تر نفرت، کدورت اور سخت دلی کو ختم کریں، تاکہ ہم زندگی پائیں، بلکہ کثرت کی زندگی پائیں۔ مسیح یسوع کے وسیلے سے آمین۔